आज हम उर्दू हरूफ तहज्जी का जो 24वां हर्फ है आइन, और अगर वक्त हुआ तो गैन से बनने वाले मुख्तलिफ अल्फाज जो है वो सीखेंगे। और तो आइए देखते हैं आइन से बनने वाले कुछ अल्फाज। तो आइन जो है वो उर्दू हरूफ तहज्जी का 24वां हर्फ है। अगर हम आइन को बतौर लफ्ज लिखेंगे तो हम ऐसे लिखेंगे, आइन, ये और नून, है ना, ये 3 हरफी लफ्ज है। और अगर हम उसको रोमन में लिखेंगे, ए एन, और अगर हम हिंदी में लिखेंगे तो इस तरह से लिखा जाएगा ना। ये आपकी आसानी के लिए मैं बता देती हूँ, ताकि आपको अगर रोमन में लिखने की जरूरत पड़े तो आप उसको इस तरह से लिख लें, है ना। तो उर्दू में ये हो गया है, और अंग्रेजी में इस तरह से लिखा जाएगा, और हिंदी में जो है वो ऐसे लिखा जाएगा। अच्छा, आप लोगों से एक बात और ये कहनी है कि जब आप वीडियो देख रहे होते हैं तो क्योंकि जब हम देखते हैं उस वक्त तो हमें लगता है कि हमें याद हो गया और अब ये याद रहेगा, लेकिन 3-4 दिन के बाद वो चीज हमारे जहन से निकल जाती है। तो आपसे गुजारिश ये है कि जब आप वीडियो देखें, और जो लोग वाकई में दिलचस्पी रखते हैं, तो वो एक कलम और कॉपी लेकर के बैठा करें, ताकि अगर उनको लग रहा है कि कोई लफ्ज ऐसा आया है जो उनको पहले से नहीं मालूम था या इसके बारे में उनको लिखने की जरूरत है, तो वो नोट करते जाएं। एक बार जब वो आपके पास महफूज होंगे आपके नोट्स, तो आप उसको उठा करके कभी भी पढ़ सकते हैं ना। वैसे चीजें जहन से निकलने लगती हैं, क्योंकि चीजें भी हमारे साथ वही सलूक करती है ना जो हम उनके साथ करते हैं। अगर हम उनमें दिलचस्पी लेंगे तो वो भी हमारे में दिलचस्पी लेंगी ना। तो देखिए, पहला लफ्ज मैंने जो लिखा है यहाँ, ये है आर। आर अगर हम कह देंगे इसको तो वो आर नहीं इंग्लिश वाला, है ना, या अलिफ वाला भी नहीं, आर थोड़ा सा अगर आप सुन पा रहे होंगे तो हल्का सा एक खफीफ सा एक फर्क है अलिफ में और आइन में। तो आइन जो है वो जरा यहाँ से निकलती है ना, आर। तो ये आर जो है ये कहते हैं हम 3 हरफी हो गया, आइन, अलिफ और रे। तो इसके मानी है शर्म के, है ना, आर। शर्म के माने आर। देखिए, बहुत हल्की फुल्की सी इकबाल की जो है वो एक गजल है बाकी तरह की, बहुत शुरू की। तो उसमें एक शेर है कि नाते हमें इसमें तकरार क्या थी। तकरार यानी कि इसमें तो कोई फसाद या झगड़ा या कोई हुज्जत की बात ही नहीं थी, इसमें कोई झगड़े वाली बात तो थी नहीं, मगर वादा करते हुए आर क्या थी। मतलब वो कह रहे कि अगर महबूब को नहीं आना था तो इसमें झगड़े वाली कोई बात नहीं थी, कम अज कम वादा ही कर लेते, वादा करने में कैसी शर्म थी, है ना। तो आर शर्म। अब ये देखिए, आबिद, आप अक्सर सुनते हैं आबिद, आइन, अलिफ, बे और दाल, आबिद। आर हो गया 3 हरफी। अब चूंकि मैं 3 हरफी बार बार इसलिए आपको नहीं बताती हूँ क्योंकि आप लेटर्स की जो हर्फ की जो अलग-अलग पहचान है वो आप सीख गए हैं, और आप ये भी बेहतर सीख गए हैं कि जब यहाँ पे 1 2 3 4 जब आप इनको ऐसे काउंट करेंगे तो आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा कि ये 4 हरफी है। तो आबिद, आबिद किसको कहते हैं? परहेजगार, है ना, मुत्तकी, परहेजगार, है ना, या इबादत गुजार, आबिद। अब देखिए, ये आप हमेशा सुनते हैं आदत, है ना। तो ये आदत जो है, जो लोग नहीं जानते हैं उनकी आसानी के लिए मैं बता रही हूँ। तो आप याद रखिए, ये आइन से है, अलिफ से नहीं है, आदत। तो आदत में, आदत कहते हैं आपका जो मिजाज होता है, आपकी जो खसलत होती है, आपकी जो खू है ना, किस तरह की आपकी खसलत है, कैसी आदत है आपकी। तो आदत, आइन, अलिफ, दाल और ते, 4 हरफी हो गया। आबिद भी 4 हरफी था, और आदत भी जो है वो 4 हरफी हो गया। तो जब हम इसको मिला के लिखेंगे, क्योंकि आइन का तो आपको मालूम ही है, आइन का तो सिर्फ ये बचता है जब हम मिला करके लिखते हैं, ये वाला, तो इससे हमें पता चल जाता है कि ये आइन है। तो जब हमने अलिफ इसमें मिलाया तो ये हो गया, क्योंकि अलिफ के बाद जो हर्फ लिखा जाता है वो अलग लिखा जाता है, तो वहां दाल आ गया, और चूंकि दाल के बाद भी जो हर्फ आता है वो अलग लिखा जाता है,
तो यहाँ पर ते हो गया, आदत है ना, यानी कि खसलत, खूब। तो इसमें देखिए मुनीर नियाजी का फिर से एक शेर है कि आदत ही बना ली है तुमने तो मुनीर अपनी, जिस शहर में भी रहना उकताए हुए रहना ना। तो ये देखिए कितना खूबसूरत लफ्ज है दूसरा, आरिज। आरिज, अब ये मैंने अक्सर सुना है लोगों के मुंह से, वो इसको आरिज नहीं बल्कि आरिज कह देते हैं। वही फिर इसके साथ जो है वो बुरा सलूक, क्योंकि ज़्वाद जो है वो जीम में बदल दिया तो वो कानों को बहुत खराब लगता है सुनने में। तो आरिज है ना, जिसमें से ज की आवाज निकलती है, आरिज, जो हमारे तालू से जो, और जब हम जीम बोलते हैं तो कैसे आरिज, बीच में जो है वो ऐसे है, यहां से नहीं निकल रही है हमारे यहाँ आवाज, तो हम इसको आरिज कह देते हैं। तो पता चला कि वो जो लफ्ज का जो हुस्न है वो सब पूरा का पूरा जो है वो जायल हो गया। तो आरिज जो है वो कहते हैं गाल को, रुखसार को, उसको रुखसार भी कहा जाता है। और आपके जो गाल होते हैं ना चेहरे पे, उसको गाल को कहा जाता है। तो आइन, अलिफ, रे और ज़्वाद, तो ये भी 1 2 3 4 हरफी हो गया, आरिज। अब देखिए, क्योंकि बताया था ना आपको कि अलिफ, दाल, जाल, रे, जी और वाव के बाद कोई भी लफ्ज जो है वो मिला के नहीं अलग लिखा जाता है। देखो अलिफ के बाद रे आया अलग, और चूंकि रे के बाद भी लफ्ज जो है वो अलग लिखा जाता है, तो यहाँ पे ज़्वाद आ गया, आरिज। हमने कोई भी लफ्ज मिलाया नहीं, तो आरिज कहते हैं रुखसार को, गाल को, है ना। अब ये तो बहुत कॉमन लफ्ज है, आशिक, है ना। आइन, अलिफ, शीन और काफ, काफ नहीं काफ, थोड़ी हलक से आवाज निकालनी है, आशिक। तो आशिक हम क्या कह देते हैं, आशिक, तो आशिक नहीं कहना बल्कि आशिक, थोड़ा सा हलक से आवाज निकलेगी काफ की, आशिक। ये वाला जैसे ये समझिए कि ये अंग्रेजी का के लेटर और क्यू फर्क है ना। तो काफ जो है ये इसको रिप्रेजेंट करता है, और काफ जो है ये वाला होता है जहां ये आता है के। और हिंदी में जो है वो क ख की आवाज है ना काफ की, तो हम यहाँ उसको काफ बनाने के लिए ये लगा देते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से जैसे हमने जे में जब लगाया था कि जे को हमने जब ज बनाने के लिए या ज़्वाद बनाने के लिए या है ना जोए बनाने के लिए वहां पर हमने जो है लगाया था, इसी तरह से हम जब इसको पढ़ेंगे ना ऐसे काफ, तो ये वो आवाज है, ये वाली, ये काफ, है ना। आशिक, अब आशिक के मानी आप सबको मालूम ही है, मोहब्बत करने वाला, है ना, इश्क। देखिए एक तो होती है मोहब्बत, जब मोहब्बत जो है वो एक और थोड़ा सा बढ़ जाती है तो उसका एक दर्जा थोड़ा सा बुलंद होता है, तो उसको कहते हैं इश्क, यानी कि मोहब्बत की बढ़ी हुई शक्ल जो है वो इश्क है। और जो इश्क में मुब्तला है, जो मोहब्बत कर रहा है या इश्क में गिरफ्तार है, वो आशिक है ना। तो आशिक जो है वो मोहब्बत करने वाला हो गया। तो ये देखिए आप, अच्छा ये देखिए अभी आपको बताते हुए, ये मैंने लिखा है आलिम, आयन, अलिफ, लाम और मीम, ये 4 हरफी है आलिम। तो ये कैसे हमें पता चला कि ये आलिम मैं कह रही हूं? आप ये भी तो कह सकते हैं कि ये आलम है ना। जेर और जबर का खेल और मानी जो है वो पूरी तरह से चेंज हो जाते हैं। अब देखिए आलिम अगर मैं यहाँ पे बोल रही हूँ, ये देखिए आइन, अलिफ, लाम और मीम, आलिम। तो जब मैं जेर लगा रही हूं तो इसका मतलब हो रहा है आलिम, यानी कि जानने वाला, इल्म से बना, जिसको इल्म आता हो वो आलिम हो गया, आलिम। लेकिन अगर मैं यहां जेर ना लगा करके जबर लगा दूं तो फिर आप क्या पढ़ेंगे उसको, आलम। और आलम किसको कहते हैं? दुनिया को, है ना, जहां को, जहां नून गुन्ना, आलम। तो आप जब कोई भी टेक्स्ट पढ़ते हैं या जो भी इबारत आपके सामने है, जो भी मतन आपके सामने है, तो उससे आप ये अंदाजा लगाएंगे कि यहाँ किसी आलिम के बारे में बात हो रही है या फिर दुनिया की बात हो रही है, आलम की बात हो रही है।
है ना। तो आप उससे ये है अंदाजा वहां पर ये लगाएंगे। लेकिन ये दोनों तरह से, इस तरह से जेर और जबर का खेल है और मानी जो है वो पूरी तरह से बदल जाते हैं। तो ये देखिए इबारत तो कह सकते हैं जैसे आयन, बे, अलिफ, रे और ते, 1 2 3 4 5, ये जितने ऊपर लिखे गए ये 3 हरफी थे, बाकी सारे के सारे 4 हरफी वो थे लफ्ज, है ना। अब ये इबारत, इबारत जो है इसमें 5 हर्फ इस्तेमाल हुए हैं। तो जब हम इसको मिला करके लिखेंगे, देखिए आयन, बे, अलिफ और फिर रे, क्योंकि अलिफ के बाद तो हम कोई हर्फ मिला के लिखते नहीं है और ना रे के बाद लिखते हैं, तो इसलिए हम ते जो है वो अलग कर देंगे। इबारत, इबारत की मानी है तहरीर के, है ना, या जो भी हमारे सामने कोई टेक्स्ट है हम पढ़ रहे हैं, हम कहते हैं कि जरा इबारत पढ़ करके सुनाना, है ना। देखिए अब ये दूसरा एक लफ्ज मैंने लिखा है यहाँ पे, इनायत। हाँ, वो खूबसूरत लफ्ज है। आइन, नून, अलिफ, ये और ते, 1 2 3 4 और 5, 5 हरफी हो गया। तो जब हम इसको लिखेंगे मिला करके, तो आइन, नून, अलिफ, इना, ये और ते, इनायत। अब इनायत किसको कहते हैं? मेहरबानी को, है ना, किसी के ऊपर करम करना, है ना, इनायत मेहरबानी। तो ये आपका, ये देखिए पहले जो लिखा था वो था अदद, दाल और दाल यानी गिनती, ये वाव है, ये है अदू, ये उदू नहीं है अदू। आयन, दाल और वाव, 3 हरफी है, देखिए आयन, दाल और वाव, अदू। अदू किसको कहते हैं? दुश्मन को, है ना, जो आपका दुश्मन है उसको कहते हैं हम अदू, है ना, उदू नहीं है ये, तो इसे है अदू, सही लफ्ज अदू है। तो ये देखिए आप, दुश्मन को कहा जाता है। इसी तरह से इज्जत, है ना, आप सब लोग इससे वाकिफ हैं इज्जत से, और ये इज्जत है ना, ये इज्जत आपको नहीं बोलना है, यहाँ पे ज, ये जे और जीम की आवाज नहीं निकालनी है आपको, ज, है ना, इज्जत। आज क्योंकि देखिए तशदीद को हम अलग हर्फ में काउंट नहीं करते हैं, है ना। अब ये लिखा कैसे जाएगा? हालांकि यहाँ एक ही जे लिखा गया है, लेकिन इसके ऊपर तशदीद है। तशदीद जहां लगती है उसका मतलब होता है कि हमें वो 2 बार बोलना है। अब देखिए जैसे आए, जे, इज्जत, है ना। तो ये अब हमें पता चल गया कि इज्जत जो है वो हमें ये डबल जे से हम नहीं यहाँ पे लिखेंगे, इसको ऐसे ही लिखेंगे, लेकिन हम तशदीद लगा देंगे, इज्जत। और अगर हम यहाँ ऐसे लिख देंगे, अगर आपको ऐसे आ रहा हो जहन में कि हमने लिखा आयन, जे और ते, और आपको ये कि इसको मिला करके लिखें, तो ये तो खराब हो जाएगा ना फिर, क्योंकि हम इसको कैसे लिखेंगे, यहां तक तो ठीक हो जाएगा, और अगर हम इसको 2 बार अगर बोलेंगे क्या हो जाएगा? इज्जत, है ना। तो हमें इज्जत वहीं से थोड़ा सा एक निकालना है, तो हमने यहाँ पे तशदीद लगा दी और इसको हटा दिया, तो अब सही हो गया इज्जत। और अगर हम इसको 2 बार लिख देंगे तो ये इज्जत तो बेकार हो जाएगा, यानी कि बड़ाई, इज्जत, है ना, शान। इसी तरह से ये लफ्ज भी बहुत कॉमन है, आप रोज बोलते हैं आम। अब ये खाने वाला आम नहीं है ना, और मैंने बहुत मतलब स्टूडेंट्स को देखा है जो अच्छी खासी उर्दू जानते हैं, और जब उनको आम लिखना होता है तो वो अक्सर गलती करते हैं और ये लिख देते हैं आम। ये आम जो है जो मशहूर हो, है ना, आम जो फैला हुआ हो, रस्मी आम, यानी कि ये चीज बहुत आम है, यानी कि सबको मालूम है, जो चीज मकबूल हो, है ना, फैली हुई हो, रस्मी हो, जिसको सब जानते हो, तो हम उसको कहते हैं आम। जैसे कहते हैं ना आम खास, मतलब कुछ ऐसे लोग जो खास तबके से जो ताल्लुक रखते हैं, आम यानी कि वो अवाम जो सब में शुमार होता है ना, तो आम। तो अक्सर जो है मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स ये गलती करते हैं और वो आम लिखते हैं, और गलती, देखिए आप सोच रहे होंगे कि मैं गलती कह रही हूँ, गलती ही सही लफ्ज है, क्योंकि गलती जो है वो ठीक नहीं है, गलती, है ना, गलती ना, गलती नहीं उसको पढ़ते, ठीक है, गलती।
تو یہ عام جو ہے یعنی کہ مشہور. اب یہ دیکھیے عبور. عبور کہتے ہیں کسی چیز میں عبور حاصل ہونا یعنی کہ مہارت حاصل ہونا. اور ایک عبور کہتے ہیں کہ جیسے ہم نے کوئی ہمارے سامنے یہ راستہ ہے, کوئی دریا ہے, ہم نے کہا کہ ہمیں اسے عبور کر کے جانا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں اس کو پار کر کے جانا ہے نا. تو عبور کے معنی جو ہو گئے وہ اس کے بھی ہو گئے کہ ہمیں کسی چیز پہ اگر دسترس ہے, کوئی چیز میں مہارت حاصل ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں عبور. یا پھر کوئی اگر ایسے ہو تو ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ یہ لفظ کہاں استعمال ہوا ہے, اس کے کیا معنی جو ہے وہ نکل رہے ہیں. تو جب ہم اس کو ملا کر کے لکھیں گے عبور کو, تو عین بے اور واو عبور. تو دیکھیے اب چونکہ واو کے بعد ملا کر کے نہیں لکھا جاتا ہے تو اس لیے یہاں پہ رے جو ہے وہ الگ ہو گیا. تو یہ ہو گیا آپ کا عبور. آج ہم جس حرف کے بارے میں بات کریں گے وہ ہے اردو حروف تہجی کا 25واں حرف یعنی کہ غین کے بارے میں بات کریں گے. تو اس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرتے ہیں اور اس سے بننے والے کچھ مختلف الفاظ لکھ کر کے میں آپ کو سکھاؤں گی اور ان کا مطلب بھی بتاؤں گی. مطلب بتانے کا آپ کو مقصد یہ ہوتا ہے کہ تاکہ آپ کو وہ لفظ جو ہے جو میں یہاں پہ لکھ کر کے آپ کو سکھا رہی ہوں وہ آپ اپنی عام جو آپ کی روزمرہ کی بول چال ہے یا گفتگو ہے اس میں اس کو شامل کر سکیں. تو آئیے دیکھ لیتے ہیں غین سے بننے والے الفاظ. تو یہ غین ہے اردو حروف تہجی کا 25واں حرف. اگر ہمیں اس کو رومن میں لکھنا ہوگا تو ہم کیسے لکھیں گے؟ GHIN. دیکھیے حلق سے آواز نکل رہی ہے غ. ایک ہوتا ہے یہ گاف ہے نا, جس کو انگریزی میں ہم جی کی آواز نکالتے ہیں اس سے, اور ہندی میں یہ گا کی. لیکن غائن ہم کب نکالیں گے ہندی میں؟ جب ہم اس کے نیچے ایک بندی لگا دیں گے اور اس میں ایچ ہم شامل کریں گے تو آپ دیکھیں تب یہ حلق سے آواز نکلے گی. تو غین, یہ گین نہیں ہے, غین غین. تو غین ایسے لکھیں گے اور ہم جب اس کو ہندی میں لکھیں گے تو ایسے ہم اس کو لکھ دیں گے یہ. اور اگر ہم اس کو اردو میں یہ تو حرف ہوا, ایک لیٹر ہوا, اگر ہم اس کو بطور لفظ لکھیں گے تو کیسے لکھیں گے؟ غین یہ اور نون یہ. تو رومن میں ہم نے لکھا تو ایسے لکھیں گے غین, اور اگر ہم نے اس کو ہندی میں لکھا تو ایسے, اور اگر اردو میں ہم لکھیں گے تو اس کو ایسے لکھیں گے غین کو. ٹھیک ہے. تو اب یہ دیکھیے جو پہلا لفظ میں نے لکھا ہے یہ ہے غارت. غین الف رے اور تے غارت. تو آپ اس کو کیا کرتے ہیں, اکثر میں نے دیکھا ہے کہ غارت کہہ دیں گے تو وہ جو جی والی جو آواز ہے وہ نہیں نکالنی ہے نا. تو اگر ہم اسے انگریزی میں لکھنا ہوگا تو ہم اس کو ایسے نہیں لکھیں گے نا جی یہ ہم نے لکھ دیا غارت, بلکہ ہمیں اس میں ایچ لگانا ہوگا تب یہ صحیح ہوگا. اور اسی طرح سے ہندی میں اگر ہم لکھیں گے تو ہم ایسے نہیں لکھ سکتے اس کو, یہ ہمیں اسے یہاں یہ لگانی ہوگی تب یہ بنے گا غارت. صحیح. غارت کے معنی ہے تباہی کے, بربادی کے, ہے نا, یہ لوٹ کھسوٹ. دیکھیے جب کیونکہ غین تو یہ بچتا ہے, عین میں پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا, تو غین اور الف جب اس میں ہم ملا کر کے لکھیں گے تو یہ ہو جائے گا غا. رے, کیونکہ رے ایسا حرف ہے الف کے بعد کوئی ملا کے نہیں لکھا جاتا ہے, اور رے کے بعد بھی کوئی حرف ملا کر کے نہیں لکھا جاتا ہے, تو ہم اس کو کر دیں گے یہ غارت, جس کے معنی ہے تباہی کے یا بربادی کے. اچھا آپ نے ایک ہوتا ہے غارت گر, اسی سے بنا ہے. جب ہم اس میں ایسے لگا دیتے ہیں نا یہ غارت, اور ہم نے اس میں یہ لگا دیا گر, تو اس کے معنی تو تباہی کے ہوئے, اور پھر غارت گر کے معنی ہو گئے تباہی مچانے والا, یا لٹیرا جو ہوتا ہے نا ڈاکو, اس کو بھی کہتا ہے غارت گر, جو سامان آپ کا لوٹ لے, ہے نا, تباہی مچانے والا یا لوٹ کھسوٹ کرنے والا, غارت گر. ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیے دوسرا, یہ ہے غبار. آپ نے سنا ہوگا غبار. غین بے
الف اور رے. یہ دیکھیے اب یہ آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ اچھی طرح سے سیکھ گئے ہیں کہ غین الف رے اور تے یہ 4 حرفی ہے, اور اسی طرح سے غبار بھی جو ہے وہ آپ کا 4 حرفی ہے. جب ہم اس کو لکھیں گے تو ایسے غبار. اب ایک غبار تو وہ ہے جو اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ دھول, جب ہوا چلتی ہے یا دھول ہوتی ہے اس کو بھی ہم کہتے ہیں کہ غبار ہے. لیکن ایک غبار جو ہے وہ اس کو بھی کہا جاتا ہے رنج کو یا تکلیف کو کہا جاتا ہے نا, غبار. تو یہ بھی آپ دیکھیے دوسرا لفظ غرور ہے نا. غرور آپ اکثر بولا جاتا ہے غرور. یہ اس پہ پیش ہے یہ غین رے واو اور رے. غرور, غرور کے معنی گھمنڈ کرنا. غرور گھمنڈ کرنا, ناز کرنا ہے نا. اور جو گھمنڈ جس کے اندر ہوتا ہے اس کو ہم کہہ دیتے ہیں کہ بہت مغرور ہے یہ, یعنی کہ یہ گھمنڈ والا انسان ہے, اس کو ہم کہتے ہیں مغرور. اب دیکھیے غرور اس پہ پیش ہے, یہ غرور نہیں ہے نا, غرور ہے غرور. تو غالب کا ایک شعر ہے, کیونکہ غالب کے یہاں تو تھوڑی شوخی بھی پائی جاتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ آئینہ دیکھ اپنا سا منہ لے کے رہ گئے, صاحب کو دل نہ دینے پہ کتنا غرور تھا, ہے نا. یعنی کہ اپنا ایک تمسخر اڑایا ہے کہ مجھے تو مطلب بہت دعویٰ یہ تھا کہ میں کسی کو اپنا دل نہیں دیکھ سکتا. جب وہ آئینے کے سامنے اب کھڑے ہوئے تو کہہ رہے اپنا سا منہ لے کے رہ جانا, یعنی کہ اب نادم ہو رہے ہیں, شرمندہ ہو رہے ہیں اپنے اوپر ہی. تو یہ کہہ رہے کہ آئینہ دیکھ اپنا سا منہ لے کے رہ گئے, صاحب کو دل نہ دینے پہ کتنا غرور تھا. تو اب یہ دیکھیے یہ آپ نے اکثر دیکھا ہے, یہ غزال, اردو شاعری میں غزال بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے, کیونکہ اس سے ہم ہرن کے معنی ہے اس کے, غزال کے. اور اردو شاعری میں جو معشوق کی جو آنکھیں ہیں وہ غزال سے تشبیہ دی جاتی ہے, کیونکہ ہرن کی آنکھیں بہت خوبصورت ہوتی ہیں. اس کو آہو بھی کہا جاتا ہے. دیکھیے 2 لفظ یہ جب ہم لکھیں گے ملا کر کے غزال, کیونکہ یہ زے ہے, زے اس پہ پچھلی ویڈیو میں کافی تفصیل سے بات ہوئی تھی. غین زے غزال, گجال نہیں اس کو کہیں گے ہم, غزال. اور الف اور لام غزال. غزال کے معنی ہے ہرن کے, یا اس کو ہم ہرن کے بدلے اس کو آہو بھی کہتے ہیں, ایک ہی ہے, ہرن بھی کہا جاتا ہے اور یہ آہو. تو تینوں ایک ہی معنی ہے. اور چونکہ ہرن کی آنکھیں خوبصورت ہوتی ہیں اس لیے شاعری میں آنکھوں کو جو ہے وہ تشبیہ دی جاتی ہے, یا تو نرگس کے پھول سے دی جاتی ہے نرگسی آنکھیں, نہیں تو ہرن جیسی آنکھیں, غزال جیسی آنکھیں. ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیے غضب. غضب بھی آپ اکثر بہت عام لفظ ہے اور بہت بولا جاتا ہے, آپ اپنی روزمرہ کی گفتگو میں اس کو استعمال کرتے ہیں. تو اب یہ غین زوار اور بے, غضب. غضب کے ایک معنی تو غصے کے ہوتے ہیں, ہے نا, غصے کے. اور دوسرے معنی اس کے یہ ہوتے ہیں کہ جب آپ کسی چیز پہ حیرت کرتے ہیں یا استعجاب کی جو کیفیت ہوتی ہے تو اس کو بھی ہم کہتے ہیں کہ ارے یہ کیا غضب کیا, ہے نا, بولتے ہیں. جیسے داغ کا ایک بہت مشہور شعر ہے کہ غضب کیا کہ تیرے وعدے پہ اعتبار کیا, تمام رات قیامت کا انتظار کیا. تو کیونکہ محبوب کا جو وعدہ ہے اردو شاعری میں وہ کبھی پورا نہیں ہوتا ہے, تو اب ان کو افسوس ہو رہا ہے, اور وہ ہے نا عجب اور انوکھے کا معنی بھی ہے غضب کا. تو اب داغ یہ کہہ رہے ہیں کہ بیکار ہی میں نے جو ہے اب مجھے افسوس ہو رہا ہے, یا کہ میں نے کیوں جو ہے وہ محبوب کے وعدے پر اعتبار کیا, جس کے نتیجے میں رات کاٹنی جو ہے وہ مشکل ہو گئی اور وہ کسی قیامت سے کم نہیں تھی. تو یہ دیکھیے غش. غش کے معنی آپ 2 حرفی ہے یہ. اب دیکھیے یہ 3 ہے, 1 2 3, اسی طرح سے 1 2 3 4, یہ 4 حرفی ہو گیا غزال. یہ غضب جو ہے یہ 3 حرفی ہے. اور غش, غش کہتے ہیں غش طاری ہو رہا ہے یا بے ہوشی کو, غش. غین اور یہ غش یعنی کہ بے ہوشی ہونا نا. اب یہ دیکھیے غافل. غافل آپ کو معلوم ہے بے خبری کو کہا جاتا ہے, بے خبری یا نادانی کو, ہے نا, غافل یا بے خبر ہونے کو. دیکھیے غین الف فے اور لام, غافل. اسی طرح سے کچھ اور الفاظ دیکھتے ہیں. اسی طرح سے یہ دیکھیے یہ ہے غذا, ہے نا,
غین زال اور الف، جب ہم اس کو ملا کر کے لکھیں گے نا غذا، تو غین زال اور الف غذا، غذا کہتے ہیں کھانا یا خوراک کو کہا جاتا ہے غذا. یہ غین حلق سے آواز نکالنی ہے آپ کو، غذا، غذا غذا نہیں کہنا ہے نا، غذا. اب یہ دیکھیے یہ ہے غدار. آپ جانتے ہیں غدار کس کو کہا جاتا ہے؟ جو باغی ہوتا ہے نا، جو ملک کا دشمن ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں غدار، باغی کو. تو غین دال الف اور رے. اب چونکہ اس کی کیسے، اب یہ اس کو ہم غدار آپ دیکھ رہے ہوں گے، لیکن یہ آپ چونکہ جانتے ہیں اس لفظ کو تو آپ جو ہے وہاں اس پہ تشدید لگائیں گے، تو اس طرح پڑھا جائے گا یہ ڈبل کہ غدار ہے نا، دال کی 2 بار آواز نکلے گی غدار. چونکہ اس کو جو ہے یہ پہلی ویڈیو میں بتایا جا چکا ہے کہ اس کو ہم الگ حرف میں شمار نہیں کرتے ہیں، تو یہ 1 2 3 اور 4 حرفی ہے، لیکن ہم اس پہ یہاں تشدید لگائیں گے اور یہ ہو جائے گا غدار یعنی کہ باغی. اور یہ دیکھیں غور، غور کرنا آپ اکثر بولتے ہیں، غور یعنی کہ فکر، تدبر یا سوچ کو کہا جاتا ہے. تو جب ہم اس کو، کیونکہ غین کی تو یہ شکل ہی بچتی ہے، غین واو، اور واو کے بعد جو ہے حرف الگ لکھا جاتا ہے، ملا کے نہیں لکھا جاتا ہے، تو ہم اس کو رے، غور کرنا یعنی کہ سوچنا یا فکر کرنا ہے نا، تدبر، غور و فکر اس کو ہم کہتے ہیں. تو اب یہ دیکھیے غیبت. غیبت آپ نے اکثر سنا ہے، غیبت کہتے ہیں کسی کی پیٹھ پیچھے برائی کرنے کو، جو شخص موجود نہ ہو اس کی غیر موجودگی میں اس کی برائی کی جائے. تو دیکھیے غین، یہ، بے اور تے، یہ ہوا آپ کا 3 حرفی اور یہ آپ کا ہو گیا 4 حرفی. تو اگر ہم اس کو ملا کے لکھیں گے غین، یہ، بے اور تے، غیبت. اچھا، کیونکہ یہ جو ہے جب کسی بھی حرف میں مل کر کے بنتی ہے تو وہ 2 نقطے والی بن جاتی ہے نا. آپ کوئی بھی دیکھیے اٹھا کر کے تو یہ اس شکل میں آتی ہے، یہ غیبت. تو غیبت یعنی کہ پیٹھ پیچھے کسی کی برائی کرنا. اب یہ دیکھیے غنودگی. غنودگی کا مطلب ہے، دیکھیے غین، نون، واو، دال، گاف اور یہ کتنے ہو گئے اس میں حرف؟ 1 2 3 4 5 6. یہ 6 حرفی ہو گیا لفظ. اور جب ہم اس کو لکھیں گے غین نون واو، واو کے بعد حرف ملا کے نہیں لکھا جاتا ہے دال، اور چونکہ دال کے بعد بھی کوئی حرف ملا کے نہیں لکھا جاتا ہے تو گاف اور یہ دونوں جگہ پیش ہے. غنودگی. غنودگی کہتے ہیں ایک نشے کو یا خمار کو یا نیند کی جو کیفیت ہے نا، نیند کو خمار. آپ کو غنودگی کے عالم میں ہم کہتے ہیں نا کہ جب نیند سی آ رہی ہوتی ہے کہ ایک دم نشہ سا طاری ہو، کہ غنودگی. تو یہ غنودگی جو ہے یہ آپ کا یہ پیش کے ساتھ ہے دونوں جگہ، اس کو ہمیں ایسے پڑھنا ہے غنودگی. ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیے غربت. غین، رے، بے اور تے 4 حرفی ہو گیا غربت. غربت. اچھا، ایک غربت تو وہ ہے جب آپ بہت غریب ہوتے ہو، ہے نا، غریبی کو غربت، کہ آدمی بہت غربت زدہ زندگی جی رہا ہے یا وہ غریب ہے. ایک غربت ہے اس کو بھی کہا جاتا ہے جو بے وطنی کو، ہے نا، جو لوگ اپنے مطلب جگہ سے کہیں بھی دور ہیں یا دور جا کر کے کام کر رہے ہیں، ان کو بھی کہا جاتا ہے کہ وہ غربت کی زندگی جی رہے ہیں. تو غریبی کے ہی معنی نہیں بلکہ بے وطنی کو بھی کہا جاتا ہے نا. جیسے کہتا ہے نا کہ غریب الدیار، اقبال کا شعر ہے کہ قصوروار غریب الدیار ہوں لیکن تیرا خرابہ فرشتے نہ کر سکے آباد.